अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको सेहत व आफियत वाली ज़िंदगी अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। आज का जो वजीफ़ा है वो वैसे तो तकरीबन हर हाजत के हवाले से है। इंसान की ज़िंदगी में दुख और सुख साथ साथ होते हैं और इंसान की ज़िंदगी में ऐसा मुकाम भी आता है जब वो बहुत ज़्यादा टेंशन का शिकार हो जाता है, जब वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है, जब वो बहुत ज़्यादा मायूसी का शिकार हो जाता है। उसको सारे ही दोस्त अहबाब छोड़ जाते हैं, उसको कोई भी नहीं पूछता। वो परेशानी, वो टेंशन, वो किसी भी हवाले से हो सकती है। हो सकता है उसको कोई कर्ज़े का ऐसा मसला हो कि जहाँ वो हर एक के पास गया हो कि कर्ज़ा उतारने के लिए, अपने रिश्तेदारों के पास गया हो, दोस्तों के पास गया हो मदद के लिए, लेकिन परेशान होकर थक हार कर वो फिर खुदा की तरफ लौटता है। या फिर ये भी हो सकता है कि उसको किसी औलाद के हवाले से कोई परेशानी हो, उसकी कोई औलाद नाफरमान हो चुकी हो, वो औलाद घर से निकल चुकी हो या घर आ नहीं रही हो किसी भी हवाले से। तो वो हो सकता है कोई पीरों फ़कीरों और जो इतने सारे लोग बैठे होते हैं ढोल बजाने वाले, कोई बाराती बन के, कोई लुटेरे बन के, कोई खाने वाले, उनके पास चला जाता है। तो उनके पास जाने से भी जब मसले हल नहीं होते तो फिर वो परेशान होकर खुदा की तरफ लौटता है। या फिर ऐसे वालिदैन हो सकते हैं कि जिनको अपने बच्चों की शादियों का मसला दरपेश हो और वो बच्चों की शादियों के हवाले से बहुत ही परेशान हो, उनकी बेटियां घर बैठी हुई हों, कोई मुनासिब रिश्ता नहीं आ रहा हो। तो इसलिए आजकल का जो माहौल है वो हर हवाले से परेशानी है, हर हवाले से टेंशन वाला माहौल है। कारोबार हैं वो कि इतने ज़्यादा मायूस कुन है कि इंसान सोच भी नहीं सकता। महंगाई है कि वो रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है और इंसान परेशानी की तरफ गामज़न है, टेंशन का शिकार होता जा रहा है। नौकरी कहीं इंसान को मिलती नहीं है, इंसान फिर परेशान हो जाता है, टेंशन का शिकार हो जाता है। अगर किसी को नौकरी मिली हुई है या किसी का कारोबार है तो उसमें कोई भी आमदन नहीं होती, बेबरकती वाला माहौल है। तो जब इस किस्म के हालात पैदा हो जाएं कि जब इंसान हर तरफ से मायूस कुन हो जाए, जब इंसान थक हार जाता है तो फिर वो अपने खुदा की तरफ लौटता है, क्योंकि उसे पता होता है कि अब उसका वाहिद सहारा ही खुदा है। इसलिए बेहतर यही है कि जब भी ज़िंदगी में ऐसी परेशानियां आ जाएं तो बजाय हम अपने दोस्त अहबाब के पास जाएं, बजाय हम अपने रिश्तेदारों के पास जाएं, बजाय हम किसी पीर फ़कीर के आगे हाथ फैलाएं, उनसे उस मसले को हल करने की दुआएं मंगवाएं, उनसे उस मसले को हल करने के लिए अमल करवाएं। नहीं, ये सारा कुछ गलत है। अव्वल तो ऐसे जितने भी जाहिल लोग बैठे हुए हैं उससे ज़्यादा जो जाहिल है वो अवाम है, क्योंकि अवाम जब परेशान होती है तो उसे कोई समझ नहीं आता, तो हर कोई उसको अच्छा नज़र आता है, हर कोई उसको ऐसा वो वाहिद सहारा नज़र आता है कि भाई उसके मसले का हल कर सके। हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया हुआ है। अगर इंसान थोड़ी देर के लिए ये सोच ले कि अशरफुल मखलूक़ात को जिस खुदा ने, जिस खालिक ने, जिस मालिक ने बनाया है, तो वही सबसे उसका कारसाज हो सकता है, वही सबसे उसको बचाने वाला हो सकता है, क्योंकि वाहिद अल्लाह ताला की ज़ात है जो किसी भी इंसान को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाली है। वो इस इंतज़ार में होती है कि बंदा उससे मांगे तो सही, इस इंतज़ार में होती है कि कोई तो हो जो उससे तलब करे, उसकी हस्ती के मुताबिक उससे तलब करे तो वो ज़रूर अनायत करता है। इसलिए इंसान की ज़िंदगी के जितने भी मसले मसाइल हैं, जो भी दुख सुख हैं, उनका जो भी कारसाज है वो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में रख दिया है। और कुरान पाक एक ऐसी किताब है कि जिसको पढ़ने से हमें वो तमाम मसले जो हमारी ज़िंदगी में चल रहे होते हैं उनका हल नज़र आ जाता है। लेकिन बात ये है कि उसको हम समझें, उसको हम पढ़ें। इसलिए हमें कुरान पाक की तरफ रुजू करना चाहिए जिसमें हर मसले का हल बयान किया जाता है। आज का जो वजीफ़ा है वो इंसान की परेशानी ख़त्म करने का है।
انسان کی ٹینشن ختم کرنے کا ہے، انسان کو دلی سکون پہنچانے کا ہے۔ اس لیے زندگی میں کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی آپ کو حاجت ہو، تو اس لیے آپ کی زندگی کے ہر مسئلے کا جو حل ہے وہ آج کے وظیفے میں ہے۔ آپ کی ہر پریشانی کا جو حل ہے وہ آج کے وظیفے میں ہے۔ آپ کی ہر ٹینشن کا جو حل ہے وہ آج کے وظیفے میں ہے۔ آج کا جو وظیفہ ہے وہ بہت ہی زیادہ مجرب ہے، بہت ہی زیادہ طاقتور ہے۔ اس وظیفے کو میں نے اتنی بار آزمایا ہوا ہے، میری ہر مشکل اس وظیفے کی بدولت ختم ہو گئی ہے۔ اس وظیفے کو یقین کے ساتھ اور اخلاص کے ساتھ کرنا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ، اور آپ کی جو بھی پریشانی ہوگی اللہ تعالیٰ وہ ختم کروا دیں گے، اور جو بھی حاجت ہوگی اس کا کوئی نہ کوئی آپ کو اللہ تعالیٰ وسیلہ فراہم کروا دیں گے۔ اس وظیفے کا طریقہ کار کیا ہے، اس کو کرنا کیسے ہے؟ نئے آنے والے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں موجود گھنٹی کا بٹن آل پہ پریس کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی ملتا رہے۔ جب بھی آپ وظیفہ کریں تو وظیفہ پہ آپ کو یقین ہونا چاہیے، وظیفے کو آپ نے پابندی کے ساتھ کرنا ہے، اس کے درمیان میں آپ نے ناغہ نہیں کرنا۔ اس کے علاوہ وظیفہ کرنے کے لیے ضروری ہے آپ 5 وقت کی نمازی ہوں، نماز کی پابندی بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ وظیفہ آپ نے شروع کیا ہے تو نیت کر لیں اور حسب توفیق صدقہ آپ کسی کو دے دیں، تو اس سے آپ کے وظیفے پہ فوائد و ثمرات بہت ہی زیادہ ہوں گے۔ اس وظیفے کو آپ ہر نماز کے بعد بھی کر سکتی ہیں، چاہے تو آپ دن کے کسی بھی ٹائم باوضو ہو کر آپ نے 2 رکعت نماز حاجت ادا کرنی ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے 11 بار درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے، 300 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ یہ تسبیح 300 بار کرنی ہے، لیکن یہ تسبیح آپ نے دیوانہ وار کرنی ہے۔ ایک دیوانہ شخص اپنی دھن میں ذکر کرتا ہے تو اسی طرح آپ نے اس تسبیح کا ذکر دیوانہ وار کرنا ہے۔ دیوانہ وار سے مراد ہے کہ آپ کو آس پاس کا کوئی ہوش نہیں ہونا چاہیے۔ اس کو 300 بار پڑھ لیں تو آخر میں پھر آپ نے کہنا ہے صدق اللہ العظیم۔ تو آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، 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 یعنی کہ آپ نے دیوانہ وار اس کو کرنا ہے۔ تو آپ اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ سے آپ نے گر گڑاتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے۔ جو بھی آپ کی پریشانی ہو اللہ تعالیٰ اس پریشانی کو ختم کر دے، یا جو بھی آپ کی حاجت ہو وہ اس وظیفے کی بدولت آپ کی وہ حاجت پوری کر دے۔ آپ نے اس وظیفے کو ایک دن میں 2 بار کرنا ہے۔ وظیفے کو تب تک جاری رکھنا ہے جب تک آپ کی وہ پریشانی ختم نہیں ہو جاتی، جب تک آپ کو آپ کی حاجت پوری نہیں ہو جاتی۔ یہ بات نوٹ فرما لیجئے کہ آپ کے ذکر میں جتنا خلوص ہوگا آپ کی حاجت اتنی ہی جلدی پوری ہوگی، جتنا خلوص اور جتنا دیوانہ پن ہوگا آپ کی حاجت اتنی ہی جلدی قبول ہوگی۔ اب یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ 1 دن میں قبول فرما لیں، آپ 2 دن میں اپنی حاجت قبول فرما لیں، یا 3 دن میں قبول فرما لیں۔ تو اس لیے اس تسبیح کو آپ جب دیوانہ وار پڑھیں گے تو یاد رکھیے گا یہ ایسا عمل ہے کہ 1 دن میں ہی آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ وظیفہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اس وظیفے کی اجازت عام ہے، میرے سب بہن بھائی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، لیکن خواتین جو ہیں وہ مخصوص ایام کے بعد اس وظیفے کو کریں۔ ویسے تو مخصوص ایام میں کر سکتی ہیں، لیکن زیادہ اثر کے لیے ضروری ہے کہ وہ مخصوص ایام کے بعد اس وظیفے کو کریں۔ اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔